जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, आपका टीचर आपका ट्यूटर तनवीर अहमद एक और नए लेक्चर के साथ यूनिट नंबर 4 लेक्चर नंबर 4 उर्दू ज़बान तश्कील व इर्तिका के साथ हाज़िर है। उम्मीद है आप लोगों को इस वक्त थोड़ी सी लिबर्टी तो मिल गई कोविड की वजह से, लेकिन मैं उम्मीद करूँगा कि आप लोग अपनी एजुकेशन को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि कोई पता नहीं किस वक्त जो है ना फैसला चेंज हो सकता है और अपने लेक्चर को और अपनी मसरूफियात को तर्क करते हुए अपनी स्टडी को कम से कम 35 से 40 मिनट लाजमी डेली बेसिस पे दें। और अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट मैं रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ लेक्चर्स, और जो ही मुझे थोड़ा बहुत टाइम मिलता है मैं आपके लिए रिकॉर्ड करने के बाद इसको अपलोड कर रहा हूँ इन लेक्चर्स को। तो उर्दू ज़बान तश्कील हमारा जो सब्जेक्ट है वो स्टार्ट है। कोर्स कोड 9002 और 4 साल ये प्रोग्राम है। BS उर्दू से रिलेटेड सब्जेक्ट है ये, और कोर्स कोड ये 9002 हर उस स्टूडेंट के लिए है जिसने आने वाले दिनों में या जिसको भी ये कोर्स कोड अलॉट किया जाता है या सिलेक्टेड होता है तो उसके लिए इंशाल्लाह ताला बेनिफिशियल होंगे ये सारे के सारे जो लेक्चर हैं जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आइए चलते हैं हम आज के लेक्चर की तरफ। आज का लेक्चर यूनिट नंबर 4 पे है और यूनिट नंबर 4 में क्या लिखा है और क्या कहता है यूनिट नंबर 4 उर्दू ज़बान की तश्कील के नज़रियात। इसके बारे में आज हम इसके मतलब डिस्कस करेंगे। डॉक्टर अब्दुल सत्तार मलिक और नजरसानी की हुई है प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल साहर ने। इसमें फरिश्ते मज़ामीन जो आउटलाइन है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, यूनिट का तारफ़ है, यूनिट के मकासद हैं, उर्दू ज़बान की इब्तदा से मतलब मुख्तलिफ नज़रियात, यानी कि जब से ही उर्दू ज़बान का मार्ज़ वजूद में आया है। लेक्चर नंबर 1, लेक्चर नंबर 2, लेक्चर नंबर 3 में हमने ज़बान की इब्तदा की मुख्तलिफ किस्म की जो इनकी ट्रांजेक्शन्स थी कि डिफरेंट मेथड से या अहदे ज़माना में मुख्तलिफ तबकात के ज़रिए जब ये मार्ज़ वजूद में आए तो शुरू में इसके मतलब क्या नज़रियात है और मुख्तलिफ शोरा हैं। ये तकरीबन लगभग 10 के लोग हैं, इनके बारे में डिस्कशन होगी और उसमें कुछ फिर रेफरेंसेस हैं, कुछ खुद आजमाई है कि आपने इसमें क्या सीखा क्या पढ़ा उसके मतलब आप देखेंगे, और कुछ सजेशंस आपकी बुक्स हैं, तजवीज़ करदा बुक्स हैं जिसके बारे में इसमें बातचीत होगी। तो आइए आज के लेक्चर की तरफ चलते हैं। यूनिट का इंट्रोडक्शन क्या है? इंट्रोडक्शन के उर्दू बरसगीर पाक व हिंद की सबसे अहम और मारूफ ज़बान है। मुसलमानों की बरसगीर में आमद के साथ साथ जहाँ दीगर मकामी ज़बानों में तब्दीली और तरवीज और तरक्की हुई वहाँ उर्दू का भी इर्तिका शुरू हुआ। उर्दू बैनुल इलाकाई ज़बान है और बरसगीर के हर खिते का रंग इसमें शामिल है। इसके माहिरीन ने तकरीबन हर खिते और हर काबिल ज़िक्र मकामी ज़बान से इसका रिश्ता जोड़ा है और इस रिश्ते के असास पर अपने नज़रियात पेश किए हैं। इस यूनिट में आप उर्दू ज़बान के आगाज़ के मतलब मुख्तलिफ नज़रियात से मतलब पढ़ेंगे। तारफ वही है जो बरसगीर पाक व हिंद के जो ये जो सब कंटिनेंट है, ये जो आपके सामने बर आज़म एशिया है, इसमें टोटल कितने ममालिक हैं और उसमें टोटल कितनी ज़बानें बोली जाती हैं उसके तनाज़ुर में ये थोड़ा सा तारफ़ है। और उसमें उर्दू का जो मकाम है वो आप लोगों ने 3 चैप्टर में पहले भी पढ़ा, तो आज ये 4था चैप्टर है। तो इसके मकासद कुछ यूँ हैं। तलबा को उर्दू के आगाज़ में मरूफ नज़रिया से आगाह करना है। तलबा में उर्दू के मौलद मतलब इब्तदा जो हुई, इसकी जो पैदाइश हुई बारे में तहकीक और जस्तजू का जज्बा पैदा करना है। तलबा हमें इन नज़रियात के मुताले के बाद अपना तजज़िया पेश करने की सलाहियत पैदा करना है। यानी कि इन तीनों इस मकासद में जब आप लोग इसमें गो थ्रू कर जाएंगे तो आपके अंदर एक कैपेबिलिटी पैदा हो जाएगी कि आप डिफरेंट पर्सपेक्टिव में डिफरेंट नज़रियात को लेके आप इसके बारे में डिस्कशन कर सकते हैं कि उर्दू का मार्ज़ वजूद कब भी आया, उर्दू के पीछे जो मुहर्रिकात हैं, डायनामिक्स हैं, वो कैसे जो है ना एग्जिस्ट करती रही हैं और उसके बाद कैसे ये कन्वर्टर होकर एक नई लैंग्वेज बनी, एक नई ज़ुबान बनी और उसके तनाज़र में आज हम तक ये पहुंची हुई है। तो इसकी तश्कील के नज़रियात जो है ना वो कुछ यूँ हैं। उर्दू बरसगीर पाक व हिंद की सबसे अहम और हिंद इस्लामी तहजीब की नुमाइंदा ज़ुबान है। इस अहम ज़ुबान की जड़ों का खोज लगाने के लिए मुतअद्दिद माहिरीन ने कोशिशें की और अपनी तहकीक और जस्तजू का निचोड़ मुख्तलिफ नज़रियात के सूरत में पेश किया। उर्दू ज़ुबान की इब्तदा और इब्तदा के मुख्तलिफ और मतज़ाद नज़रियात मिलते हैं। इन तमाम नज़रियात में अलबत्ता एक बात मुश्तरका कि उनमें उर्दू की इब्तदा की बुनियाद बरसगीर पाक व हिंद में मुसलमान फातिन की आमद पर रखी गई। इन नज़रियात को पेश करने वाले मुहक्किकीन में उर्दू के अदीब और ज़बानदान भी और जदीद माहिरीन लसानियत भी शामिल है। ये 2 ग्रोहों में तकसीम की जाती है। यानी कि कोई भी चीज़ जो होती है ना किसी भी मुआशरे में जब उसका कोई वजूद होता है तो उसमें एक मुखालिफ ग्रुप पैदा हो जाता है और एक जो आपका है ना
ایک आपके हक में ग्रुप पैदा हो जाता है, यानी कि एक स्ट्रेट फॉरवर्ड ग्रुप आ जाता है, एक का राइट हो जाता है, एक लेफ्ट हो जाता है। शुरू में ही जैसे ये मार्ज़ वजूद दुनिया में जब इंसान को पैदा करने की कोशिश की है, कुरान पाक में इसमें अल्लाह ताला ने वाज़ह तौर पे फरमाया है सूरह बकरा में कि जब इंसान को पैदा किया गया और शैतान को कहा गया मुख्तलिफ तनाजुर में कि आप इंसान को पूजा करो, इसकी इबादत करो, तो शैतान ने जवाब दिया कि मैंने इसको अपने हाथों से बनवाया, यानी कि आग, पानी, मिट्टी और 4 चीज़ों से ये इसको मैं लेके आया, तो या अल्लाह मैं इसको सजदा करूँ। तो ये एक छोटी सी बुनियाद है। तो जब ये उर्दू की ज़बान तश्कील में आई तो मुख्तलिफ किस्म के जो माहरीन थे, जो तहकीकात करने वाले लोग थे, जो रिसर्च स्कॉलर थे, यानी कि जो डॉक्टर्स हज़रात थे उस वक़्त के, जो तहकीक कर रहे थे, जो इसके बारे में जस्तजू रखते थे, उन्होंने इसकी जड़ों को, इसके निचोड़ निकालने के लिए इसकी इब्तदा कहाँ से हुई, इसमें तहकीकात करने का फ़ैसला किया और उसमें 2 ग्रुप जो है ना वो सामने आए और दोनों की लसानियात और उर्दू ज़ुबान भी हैं और जदीद माहिरीन लसानियात भी इसमें नज़रियात जो उन्होंने सॉर्ट आउट किए वो कुछ यूँ हैं। नंबर 1 पे वो नज़रियात जिसमें उर्दू की पैदाइश किसी इलाके से मंसूब की जाती है। इस ग्रोह में सैयद सलमान नदवी, नसीरुद्दीन हाशमी, हाफिज़ महमूद शिरानी, फारग बुखारी वगैरह खास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। मतलब उनके कहने का ये मकसद है कि ये जो 3 हस्तियां हैं, ये बहुत, अगर तारीख देखा जाए इसमें सैयद सलमान नदवी के बारे में अगर मैं बात करूं तो एक लंबी चौड़ी आपको हिस्ट्री आपको बताएगा और लेक्चर हमारा खत्म हो जाएगा। नसीरुद्दीन हाशमी, इसी तरह हाफिज़ महमूद शिरानी, जो इनकी इतनी बुक्स पढ़ी हुई हैं उर्दू के कंटेक्स्ट में कि अगर इन पर बात करना शुरू करता है तो ये वहीं की बात कहीं और निकल जाएगी। तो आइए अब टू दी पॉइंट हम चलते हैं। वो नज़रियात जिनमें उर्दू ज़बान की पैदाइश किसी ज़बान या बोली के इत्तिक़ा से मंसूब की जाती है, इनमें मीर अमन, मौलाना मोहम्मद हुसैन, ऐनुल हक फरीद कोटी, सैयद मोहद्दीन कादरी, डॉक्टर शौकत सब्ज़वारी, डॉक्टर मसूद हुसैन खान और डॉक्टर सुहेल बुखारी खसूसी शोहरत के हामिल है। यानी कि ये एक लोगों का ये नज़रिया था और एक लोगों का ये नज़रिया है। यहाँ नज़रियात का हवाला देते हुए तारीखी तकदीम और ताख़ीर का ख्याल रखा गया है। बरसगीर में मुसलमानों की आमन तारीख का सबसे अहम वाक़या और उर्दू के आगाज़ और इर्तिक़ा का इसके साथ गहरा तल्लुक़ है। मुसलमान जब यहाँ आए तो अपने साथ साथ अपना पूरा तहज़ीबी पस मंज़र ले आए और फिर यहाँ रच बस गए। मुसलमान अरबी, फ़ारसी और तुर्की बोलते हुए आए हुए थे। जब मुकामी लोगों के साथ इनका मेलजल हुआ तो एक लसानी एतबात का अमल शुरू हुआ। मुकामी ज़बानें और बोलियाँ उनका आपस में असर होना शुरू हुआ और बाहमी लसानी लेन देन के अमल का आगाज़ हुआ। यानी कि जब मुसलमानों का बरसगीर में आना हुआ, जैसे लेक्चर नंबर 1 में, 2 में तरीके हिंदी आर्यानी ज़बान, अरबी, फ़ारसी और संस्कृत थी, संस्कृत इसके बारे में डिस्कशन हुआ 2-3 लेक्चर्स में हमारा। तो उन तमाम ज़बानों का मैंने डिटेल में आप लोगों के साथ एक जायचा पेश किया और डिटेल में उसमें डिस्कशन की। तो ये इसकी इब्तदा थी। और जब भी आप किसी भी इलाके में आप जाएंगे, जैसे आप हम लोकल ज़बान में फ़र्ज़ करें, लाहौर में कितने लोग हैं, लाहौरी अगर देखा जाए, अगर लाहौरी एक पंजाबी ज़बान में अगर उर्दू भी बोलेंगे तो एक उनका अलहदा टोन है। इसमें कुछ पंजाबी दूसरे लोगों के आगे जो रह रहे हैं, जैसे पठान हैं, सराइकी लोग हैं, कराची से सिंधी को लोग आ रहे हैं, कोई बलूचिस्तान के लोग आ रहे हैं। तो जब ये आपस में मिक्सचर होता है तो एक नया टून आपको मिलता है, एक नई चीज़ जो है ना डेवलपमेंट आपके सामने नजर आती है, जिसके कंटेक्स्ट में वो कहता है कि उर्दू भी सेम इसी कंटेक्स्ट में जब मुसलमान बरसगीर हिंद में आकर आबाद हुए तो उनमें चलना फिरना, उठना बैठना जब आपस में हुआ, उनकी ज़बान आपस में जब मिक्सचर हुई तो एक नई लैंग्वेज सामने आना शुरू की जिसका नाम उर्दू रख दिया गया। तो उर्दू हिंदू और मुसलमान के मेल मिलाप, आमेज़श और रब्त इंतबा का नतीजा है। उर्दू ऐसी ज़ुबान नहीं जिसे मुसलमान अपने साथ अरब, ईरान, अफगानिस्तान, तुर्कस्तान से लाए हुए, ना ये ऐसी ज़ुबान है जो यहाँ पहले से मौजूद थी और मुसलमानों ने अरबी, फारसी या तुर्की छोड़कर उसे अख्तियार किया हुआ है। सिंधी कुमार चिबड़जी का तो यहाँ तक ख्याल है कि अगर मुसलमानों ने हिंदुस्तान में फतूहात हासिल की होती तो ये एक हिंदू जो है ना स्कॉलर है, हिंद आर्यानी ज़बानें बनती, लेकिन उन्हें जो बावकार अदबी हैसियत हासिल होगी उसमें ज़रूर देर होती। इस तरह उर्दू के लिए ज़मीन हमार होगी जिसका रिश्ता बराह रास्त संस्कृत से नहीं बल्कि अब बर्निश और बोलचाल की शोर सीनी परागदार से होता इस आर्याई मक़सद तक पहुँच जाता है, जिसने खुद वेदक संस्कृत और संस्कृत को जन्म लिया। मीर अमन ने बहादुर बगार के दबाचे में लिखा था, हकीकत उर्दू ज़ुबान के बुजुर्गों के मुंह से यूं सुनी है कि जब अकबर बादशाह तख्त पर बैठे तब चारों तरफ के मुल्कों से सब कौम कदरदानी और फैज़ रसानी इस खानदान लसानी की सुनकर हजूर में आकर जमा हुए, लेकिन हर एक की गोयाई और बोली जदी जदी थी, यानी कि अलग अलग थी। इकट्ठा होने से आपस में लेन देन, सौदा सलफ, सवाल जवाब करते एक ज़बान उर्दू की मुकर्रर हुई। मरूफ इंशा परदाज इसके बारे में यूं रकमतराज हैं, इतनी बात हर शख्स जानता कि हमारी उर्दू ज़ुबान बुर्जबाशा से निकली है और बुर्जबाशा खास हिंदुस्तानी ज़ुबान से है, लेकिन वो ऐसी ज़ुबान नहीं है कि दुनिया के पर्दे पर हिंदुस्तान के साथ आई हो। इसकी उम्र 800 वर्ष से ज़्यादा नहीं है और बुर्ज का सब्ज़ाजार इसका वतन है।
بعض محققین اور مورخین نے اپنے نظریے کو نسبتاً پھیلا کر پیش کیا اور اپنے نظریے کی صداقت منوانے کے لیے دلائل اور براہین پیش کی۔ اس میں شبہ نہیں کہ ان محققین اور محققین نظریات صداقت سے خالی نہیں، تاہم ان کو کلی طور پر تسلیم کرنا ممکن بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ کہ نظریات کے خلاف رد عمل بھی سامنے آیا۔ ذیل میں ان نظریات کا تعارف کچھ یوں پیش کیا جاتا ہے۔ نصیر الدین ہاشمی کا نظریہ وہ یہ ہے کہ محقق یہ دکن شہر میں اردو کی پیدائش دکن کو قرار دیتے ہیں، تاہم انہوں نے دو ٹوک اور قطعی انداز میں یہ دعویٰ نہیں کیا کہ اردو کا مولد دکن ہے۔ اپنی تصنیف دکن میں اردو کے پہلے باب کے آغاز میں اردو کی ابتدا کے متعلق چند نظریات کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یہ امر تقریباً تصفیہ شدہ ہے کہ اردو مسلمانوں اور ہندیوں کے باہمی میل جول سے پیدا ہوئی، اس لیے جن اصحاب کا یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس کی ابتدا سندھ اور دکن سے ہوئی، وہ ایک حد تک غلط نہیں ہو سکتا، کیونکہ مسلمان کی آمد سب سے پہلے انہی مقام پر، یعنی کہ دکن میں سب سے پہلے مسلمان کا آمد ہوئی تھی۔ ان دونوں مقامات پر اسلامی اصلاحات کے نفوذ اور ہندو مسلم آبادی کے اختلاط سے پیدا شدہ لسانی صورتحال کے تجزیے کے بعد تحریر کرتے ہیں۔ اب یہ امر خاص طور پر غور طلب ہے کہ جب مسلمانوں نے متنوع دکن میں بدوباش کی اور حکومت قائم کی، تجارت کی، مذہب کی، اشاعت کی، تعلیم دی، ان کا اٹھنا بیٹھنا یہاں کے ملکی اور دیسی باشندوں کو، یہ نہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جب ان کا آنا جانا بیٹھنا اٹھنا ہر قسم کی جو آپ کی زندگی کی مصروفیات ہیں وہاں پہ رہن سہن ہوا، تو ایک نئی چیز ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کو اردو کا کہا گیا۔ حافظ محمود شیرانی صاحب کا نظریہ یہ ہے، اپنی کتاب پنجاب میں اردو منظرام پر آئی، جس کے لسانی تحقیق کے حوالے سے بڑی امید حاصل ہے، عرض حال میں تحریر کرتے ہیں، اردو زبان کے آغاز کا سرزمین پنجاب سے منسوب کرنا کچھ نیا طریقہ یا عقیدہ نہیں ہے۔ اس سے بیشتر شیر علی خان صاحب خود سرخوش اپنے پرلطف تذکرہ اعجاز سخن میں اس قسم کے خیالات کا اظہار کر چکے ہیں، مگر اس کتاب میں اس موضوع پر تفصیل کے ساتھ نظر ڈالی گئی ہے۔ وہ اس کتاب کے مقدمے میں رقم تراز ہیں، اردو دہلی کی قدیم زبان نہیں ہے، بلکہ وہ مسلمانوں کے ساتھ دہلی میں جاتی ہے، اور چونکہ مسلمان پنجاب سے ہجرت کر کے جاتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ وہ پنجاب سے کوئی زبان اپنے ساتھ لے کر گئے ہوں۔ اس نظریے کے ثبوت میں اگرچہ ہماری پاس کوئی شہادت یا سند نہیں ہے، لیکن سیاسی واقعات اردو زبان کی ساخت نیز دور حالات اس کے عقیدے کے تسلیم کرنے پر مجبور کرتے ہیں۔ تاریخی اور سیاسی شواہد، واقعات اور شواہد، حافظ محمود شیرانی اردو پنجابی کی لسانی شاعتوں اور مماثلوں سے دونوں زبانوں کے قریب ربط تعلق واضح کر کے اپنے نظریے کی صداقت پر زور دیتے ہیں کہ اردو کا آغاز پنجاب میں ہوا۔ وہ لکھتے ہیں، اردو اپنی سرب و نحو میں پنجابی اور ملتانی کے بہت قریب ہے، دونوں میں، یعنی کہ اگر پنجاب میں ہی مسلمانوں کی، یہاں پہ اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پنجاب اور سندھ کے کچھ ایسے علاقے ہیں جو پہلے بھی لیکچر میں ڈسکس کیا جا چکا ہے جہاں پہ مسلمانوں کی آمد ہوئی تھی۔ تو دونوں میں جمع کے جملوں میں نہ ہوا، نہ صرف جملوں کے اہم اجزاء بلکہ ان کے تابعہ معلقات پر بھی ایک ہی قاعدہ جاری ہے۔ دونوں زبانیں تذکیر و تاسنیت کے تانیث کے اقبال مرکبہ اور طوافیں متحدہ ہیں۔ پنجابی اور اردو 60% سے زیادہ الفاظ مشترک ہیں، یعنی کہ پہلے بھی جب ڈسکس کیا جا چکا ہے اس کے ابتدا میں، ٹھیک ہے۔ تو سید سلمان ندوی اس کے بارے میں کیا لکھتے ہیں کہ 1939 میں شائع ہوئی اس کی کتاب نقوش سلیمانی، اس میں مضامین اور خطبے شامل 1933 کے مقالے میں ثابت کرنے کی کوشش کی اردو زبان سندھ میں ماض وجود میں آئی۔ چنانچہ طویل بحث کے بعد نتیجہ اخذ کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں، مسلمان سب سے پہلے سندھ میں پہنچے، اس لیے قرین قیاس یہی ہے کہ جس کو آج ہم اردو سے کہتے ہیں، اس کا حوالہ اسی وادی سندھ میں تیار ہوا ہے، جس کی حد اس زمانے میں ملتان سے لے کر بکر اور ٹھٹھا کے سواحل تک پھیلی ہوئی تھی۔ موجودہ اردو انہی بولیوں کی ترقی یافتہ اور اصلاح شدہ شکل ہے جس کو ہم آج اردو کہتے ہیں۔ تو امتیاز علی خان عرشی کا نظریہ یوں ہے کہ اردو اور پشتو کے باہمی تعلق پر اولین اور قابل قدر کام کیا، وہ اپنی تصنیف اردو میں پشتو کا حصہ میں رقم دراز ہیں۔ اردو زبان کی پیدائش کا سب سے بڑا سبب ہندوستان میں افغانیوں کی آمد تھی، اور اس نئی زبان میں عام طور پر بولے جانے والے عربی، فارسی، ترکی اور مغلئی الفاظ کا بڑا حصہ بھی افغانیوں ہی کا مرہون میں تھا۔ اردو اور پشتو کی چند لفظی مماثلت درج کرنے کے بعد لکھتے ہیں کہ پشتو اور اردو میں نہ صرف ذخیرہ الفاظ اور تہذیبی اثرات کا بیشتر سرمایہ مشترک ہے، بلکہ فارسی اثرات نے فکر و اظہار کی سطح پر دونوں زبانوں کو ایک دوسرے سے اور قریب کر دیا۔ اردو اور پشتو کے لسانی، تہذیبی اور تاریخی مطالعہ کسی محمود شیرانی کا منتظر ہے، یعنی کہ محمود شیرانی وہ تحقیق نگار ہیں پاکستانی کے کنٹیکس میں۔ اگر ہندوؤں کے یا ہندوستان کے ہم اسکالرز کی بات کریں گے تو انہوں نے اپنے ہی جتنے بھی وہاں پہ جو اسکالرز اویلیبل ہیں ان کا کنٹیکس دینا ہے، یا وہ دیں گے عربی، یا وہ فارسی، یا وہ مختلف قسم کے جو اس وقت آریائی لوگ وہاں پہ موجود تھے ان کی زبانوں کا وہ کنٹیکس دیں۔ جو پاکستانی ہیں جو اس علاقے میں ہے وہ یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں اس لیکچر میں
اس یونٹ میں کہ وہ سب سے پہلے جو سندھ میں جو بکر لیا اور وہ سندھ کی سرزمین کا ذکر ہوا ہے اس چیپٹر میں، کہ وہاں پہ جب مسلمانوں کی آمد ہوئی تو ان لوگوں نے آپس میں میل جول کے رسم و رواج کے جو آپس میں کریٹ پیدا کیے، اپنے حالات ایک دوسرے کے روابط پیدا کیے، تو تب یہ ایک نئی زبان ماض وجود میں آئی۔ عین الحق فریدی کوٹھی کا نظریہ کیا ہے؟ وہ یہ لکھتے ہیں کہ اردو کی ابتدا کے بارے میں عین الحق فرودی اردو زبان کی بنیادی وادی سندھ میں استوار ہوئی، یہ بھی وہی کہہ رہے ہیں، اور اس کے سلسلہ اثر پنجابی اپ برنش اور مقامی پراکار سے ہوتا ہوا قدیم ہڑپائی عہد کی زبان سے جا ملتا ہے، جو آریائیوں کی آمد سے قبل وادی سندھ میں موجود تھی۔ یعنی کہ ان کی تحقیق میں ایک اور چیز نئی سامنے بات ہے کہ آریائی کو علاوہ ایک ہڑپا جو ہمارا ایریا ہے اور سندھ کا جو علاقہ، یہ قدیم جو ہے نا وہ اثرات وہاں پہ پائے جاتے ہیں، تو ان کی جو ریسرچ ہے وہاں پہ جا کے ملتی ہے، ان کا کہنے کا یہ مقصد ہے۔ تو ڈاکٹر محی الدین قادری کا نظریہ کچھ یوں ہے کہ جدید لسانیہ سے اردو کو روشناس کرانے کا سنہرا سر 1929 میں انہوں نے لندن سے ہندوستانی صوتیات کے موضوع پر پی ایچ ڈی کی۔ ان کی تصانیف انگریزی اور ہندوستانی لسانیات کے طلبہ اور محققین کے لیے مشعل راہ کا کام ہے۔ ان کے بقول اردو کا سنگ بنیاد دراصل مسلمانوں کی فتح دہلی سے بہت پہلے ہی رکھا جا چکا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ اس نے اس وقت تک ایک مستقل زبان کی حیثیت نہیں حاصل کی جب تک مسلمان اس شہر کو اپنا پائے تخت نہ بنا لیا ہو۔ اردو اس زبان سے مشتق ہے جو بالعموم نئے آریائی دور میں اس حصہ ملک میں بولی جاتی تھی، جس کے ایک طرف عہد حاضر کا مغربی سرحد صوبہ ہے اور دوسری طرف اعلی آباد۔ اگر یہ کہا جائے تو صحیح ہے کہ اردو اس زبان پر مبنی ہے جو پنجاب میں 12ویں صدی عیسوی میں بولی جاتی تھی، مگر اس سے یہ تو ثابت نہیں ہوتا کہ وہ اس زبان پر مبنی نہیں ہے جو اس وقت دہلی کے اطراف اور دوآبا گگ و جمن میں بولی جاتی تھی، کیونکہ ہند آریائی دور کے آغاز کے وقت پنجاب کی اور دہلی کے نواح کی زبانوں میں بہت کم فرق تھا۔ ان کی اختلافات ظاہر کرنے والی بہت کم خصوصیتوں کا اس وقت پتہ چلا کہ یہ واقعہ دراصل 12ویں صدی عیسوی کے بعد کا ہے کہ موجودہ زبانوں نے ان اختلافات کی پرورش شروع کی۔ اچھا، یہ آپ دیکھیں گے انہوں نے 12ویں صدی میں یہ لے کے ہیں، ان کی ریسرچ میں اتنا گہرا اثر پایا جا رہا ہے ڈاکٹر محی الدین قادری کی، کہ کل ہم نے ڈسکس کیا تھا چیپٹر نمبر 3 میں، یونٹ نمبر 3 میں، چیپٹر نمبر 3 میں، لیکچر نمبر 3 میں، کہ 1600 سے 16ویں صدی سے یعنی کہ 18ویں صدی کے 200 سال کی جو تاریخ ہے اس کے بارے میں ان کے آپس میں میل جول کے مختلف زبانوں کے یا مختلف قوموں کے آپس میں میل جول کے ایک نئی لینگویج کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جس کو اردو کا نام دیا گیا تھا، لیکن انہوں نے اتنی گہرائی میں پہنچا تو یہ 12ویں صدی عیسوی کے بعد کا یہ اپنا ریفرنس دے رہے ہیں اپنی کتاب میں۔ ڈاکٹر مسعود حسین کا نظریہ کچھ یوں کہتا ہے کہ اردو کی ابتدا کے سلسلے میں نئے نظریات کی تشکیل اس طور پر کی جا سکتی ہے کہ ہم نوائے دہلی کی تمام بولیوں کا تقابل مطالعہ کریں اور دکنی زبان کی خصوصیات کو پنجابی کی بجائے ان میں پہچاننے کی کوشش کریں۔ ایسا کرتے وقت ان بولیوں کے جدید روپ ہی پیش نظر نہ رہیں بلکہ ان قدیم نمونوں کا بھی جائزہ لیں جو دستیاب ہیں۔ مذکورہ والا تقابلی مطالعے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ قدیم اردو کی تشکیل براہ راست ہریانی کے زیر اثر ہوتی ہے۔ اس پر رفتہ رفتہ کھڑی بولی کے ساتھ پڑے اور جب 15ویں صدی میں آگرہ دارالسلطنت بن جاتا ہے اور کرشن بھکتی کی تحریک کے ساتھ برج بادشاہ عام مقبول ہو جاتی ہے، تو سلاطین یعنی کہ ایک اور نئی چیز سامنے آ رہی ہے کہ ڈاکٹر محی الدین نے 12ویں صدی کا کہا اور انہوں نے 15ویں صدی کا کہہ دیا، تو یہ ایک قدیم ایک زبان ہے، یعنی کہ اس کا آپ 800-900 سال سے دور تک کا تعلق جو ہے نا نکلتا ہے۔ تو ڈاکٹر شوکت سبزواری کا نظریہ کچھ یوں ہے، انہوں نے اپنی کتاب اردو لسانیات میں لکھا کہ ہندوستانی یا کھڑی خدمات ویدک بولیوں میں سے ایک بولی ہے جو ترقی کرتے کرتے عدلتے بدلتے پاس پڑوسیوں کی بولیوں کو کچھ دیتے اور کچھ ان سے لیتے اس حالت کو پہنچی جس میں آج ہم اسے دیکھتے ہیں۔ قیاس کیا جاتا کہ میرٹھ اور اس کے نواب میں بولی جاتی تھی۔ پالی اس کی ترکیب یافتہ ادبی اور معیاری شکل ہے۔ اردو اور پالی دونوں کا منبع ایک ہے۔ پالی ادب فن اور فلسفے کی زبان ہے اور ہندوستانی عوام کی زبان عام ہونے کی وجہ سے بازار ہاٹ بولے جانے کے بعد سے برابر ترشیاتی اور سلسلاتی رہی۔ داستانی زبان اردو میں لکھتے ہیں۔ اردو ہندوستان سے ترقی پا کر پہنچی جو دہلی، میرٹھ اور اس کے نواح میں بولی جاتی تھی۔ جب مسلمان فاتحانہ حیثیت سے دہلی میں داخل ہوئے تو ہندوستانی دہلی کے بازاروں میں بولی جاتی تھی۔ تو ان کے بارے میں یہ کچھ نظریات ہیں، دہلی، آگرہ اور دوسرے ڈفرینٹ ان کا پرسپیکٹو تھا جس کے بارے میں اردو کی زبان کا ڈاکٹر سہیل بخاری کا نظریہ کچھ یوں ہے۔ وہ اپنی کتاب اردو زبان کا تقابلی مطالعہ میں تجزیہ کرتے ہیں۔ ہمیں یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اس برصغیر کی تمام زبانیں دروڑی یعنی کہ ہندوستانی ہیں۔
उनका अपना एक ख़ानदान है जो बैरून हिंद के दूसरे ख़ानदानों से मुख्तलिफ है, चनाचे वो खसूसियाँ जो इसे हिमालय के इस पार की ज़बानों से मुमताज़ करती हैं, इन तमाम ज़बानों में मुश्तरक मिलती है, यही उनके दरौड़ी पहचान होने की है। वो अपनी तसनीफ़ उर्दू का रूप में एक और जगह पे रकम तराज हैं कि जिसने जो कुछ कहा है उसकी जांच परख और चान पट करके यही समझ में आता है कि उर्दू ही नहीं, हिंदुस्तान की सभी बोलियाँ जो आजकल बोली जा रही हैं, आर्यों के हिंदुस्तान में आने से पहले भी बोली जाती थी। तो फारग बुखारी इसके बारे में कुछ यूं लिखते हैं कि उर्दू की जन्मभूमि और दर हकीकत सरहद का कोहिस्तानी खिता है। उर्दू जो संस्कृत और फारसी के इख्तलाफ का नतीजा थी, इसका खमीर सरहद के संगलाक माहौल में इस वक्त से तैयार हुआ था जब ईरानियों ने पहले पहले हिंदुस्तान पर दावे बोलने शुरू किए। ईरानियों की आमद का आगाज 1001 में, यानी कि ये 1200 साल के 1001 की तरफ चला गया है, महमूद गजनबी के हमलों से हुआ और 17वीं सदी ईस्वी में नादर शाह के दौरान के हद तक मुसलसल तौर पर ये यलगार जारी रही। फारग बुखारी के मुताबिक उर्दू का माखज़ हिंद को है। उर्दू ने पश्तो के वतन से जन्म लिया और हिंद को इसकी इब्तदाई शक्ल है जो आज भी शुमाली मगरबी सरहदी के मरकजी शहरों में राज है। इसके लोक गीत अब भी कदीम उर्दू की याद ताज़ा करते हैं। ये लोक गीत सरहद के अलावा हिंदुस्तान के इन मकामात पर भी मिलते हैं जहाँ जहाँ अफगान पश्तो और हिंदुओं के बीज लेकर पहुंचे और वहाँ उन्होंने उर्दू ज़ुबान का पौधा लगाया। बाद में खातर गजनबी ने उर्दू ज़ुबान का माखज़ हिंद को लेकर इस नज़रिए को साबित करने की कोशिश की। पश्तो और उर्दू के बाहमी तल्लुक़ के मामले में कहा जा सकता है कि महज कुछ ज़ख़ीरा अल्फाज की बिना पर किसी ज़ुबान को दूसरी ज़ुबान का माखज़ करार नहीं दिया जा सकता। और जहाँ तक हिंदुओं का मामला, तो इसमें ज़मन में कहा जाता है कि हिंदुओं पंजाबी का एक लहजा है और हिंदुओं और उर्दू में तकरीबन वही लसानी में मुआसलतें हैं जो पंजाबी, मुल्तानी और उर्दू में हैं, लेकिन तारीख़ी और सियासी हालात इस अमर की तायद नहीं करते। इसलिए लसानी माहिरीन ने इस नज़रियात को काबिल इतराफ़ नहीं समझा। तो ये इन डॉक्टर्स की कुछ माहिरीन डॉक्टर ज्ञानचंद और डॉक्टर ग्राम बेली जैसी शख्सियात के काबिल ज़िक्र नाम भी हैं, जो ऑलरेडी पहले लेक्चर में भी डिस्कस किया जा चुका है, जो लसानी और तहकीकी लिहाज के तौर पे जो भी उन्होंने नताइज अपनी अपनी जगह पे मरतब किए, अगरचे महक़क़ीन ने अपना नज़रिया पेश करते वक्त अपने से पेशतर पेश किए गए नज़रियात पर तनकीद की और उनकी सदाकत से इनकार किया। मतअद्दिद माहिरीन लसानियात और नाक़दीन ने इन नज़रियात पर बहस के नमूने के तौर पर हम यहाँ दो किताबों का जिक्र करते हैं, जिनमें एक उर्दू ज़ुबान का आगाज़, मुख्तलिफ नज़रिए और हक़ाइक़, मुसन्नफ़ा डॉक्टर खुर्शीद अहमद सदीकी, रीडर शोबा उर्दू, जम्मू यूनिवर्सिटी से इनका कंसर्न है। ये किताब 1987 में पाया तकमील को पहुँची और 1993 में यानी कि 87 में ज़ेर तबूर से रास्ता होकर मंज़िल आम पर आई। किताब की दाखिली शहादत के मुताबिक ये किताब जम्मू यूनिवर्सिटी के एम उर्दू नसाब में शामिल है। इख्तितामिया में बहस को समेटते हुए वो लिखती हैं, मुख्तलिफ माहिरीन लसानियात के बयानात से ये बात वाज़ेह होती है कि आर्यों के दाखिला हिंदुस्तान से लेकर मुसलमानों की फतूहात तक तकरीबन हर ज़माने में मदिया वेश में बोली जाने वाली ज़बान को ही अमीर हासिल है और 1000 के आसपास शोर सीनी अब बंदश पंजाब से लेकर बंगाल तक राज थी। जैसे जैसे शोर सीनी अब बंदश अदबी शक्ल अख्तियार करती गई, वैसे अवाम की ज़बान इसकी जगह लेती गई और तरक्की करती गई। इस ज़बान को ग्रेसन ने मगरबी हिंदी का नाम दिया, जिससे आगे चलकर उर्दू बनी। उर्दू की पैदाइश का ज़माना 1000 ईस्वी से 1193 तक मुकर्रर किया जा सकता है, यानी कि 1000 से और 1000 सदी ईस्वी का भी यहाँ पे डॉक्टर साहबा ने जिक्र किया है, यानी कि हम कह सकते हैं कि 1100 साल पहले की ये एक कदीम ज़बान है जिसके बारे में उसने अपनी किताब के डिटेल में लिखा हुआ है। तो ये चीज़ें वही हैं जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि यहाँ पे आयूब साहब ने हाफ़िज़ नज़री के उर्दू में खुद कुछ बहस की है। महज डॉक्टर मोइनुद्दीन कादरी जोर डॉक्टर मसूद हसन खां और डॉक्टर शौकत सब्ज़वारी के नज़रियात पेश कर दिए और नज़रियात का काबिल जायज़ से नताइज अख़ज़ करने की कोशिश नहीं की गई। यानी कि अगर हम इन तमाम डॉक्टर्स हज़ार डॉक्टर मशरूज़ महमूद शरानी और मुख्तलिफ जो डॉक्टर हज़रात का हमने यहाँ पे जिक्र किया है, अगर इनको तमाम लोगों को सम अप किया जाए तो कोई किसी न किसी डॉक्टर ने हम अपने हर कंटेक्स्ट में अपने हर दौर में कोई ना कोई चीज़ ड्राइव करके यहाँ पे पेश करने की कोशिश की है। और हम सम अप करते हुए यही कह सकते हैं यहाँ पे कि 1000 ईस्वी से लेकर, यानी कि कल पिछले लेक्चर में 1600 से हमने स्टार्ट किया था, आज हमने 1300 का जिक्र किया, 1200 का जिक्र किया, 1100 का जिक्र किया और 1000 सदी ईस्वी का जिक्र करते हुए मुख्तलिफ डॉक्टर्स की औरा में ये एक चीज़ ड्राइव की गई यहाँ पे इस लेक्चर में कि कुछ लोगों ने डिस्कस किया कि पंजाब और सिंध के कुछ इलाकों में, और कुछ लोगों ने हिंदुस्तान के दक्कन का इलाका का जिक्र किया, कुछ लोगों ने वहाँ पे जिक्र किया इन तमाम चीज़ों का
کہ اپنا مختلف جو رائے تھی ڈاکٹر حضرات کی وہاں سے، تو انہوں نے اپنا اپنا محلِ وقوع کیا پیش کیا، اور اسی کنٹیکس میں ان تمام چیزوں کو سم اپ کرتے ہوئے ضرورت ثمر کیا کہ اردو کے مولد کا کھوج لگانے کی خاطر معروضی اور سائنسی طریقہ کار سے کام لیا جائے، غیر جانبدار اور مربوط منظم تحقیق ہو جس میں تمام زمینی حقائق، تاریخی اور سیاسی حالات اور لسانی ارتقائی عمل غرض تمام اساسی پہلوں کو سامنے رکھا جائے، دن پھر ہی ان تمام چیزوں کو دیکھا جا سکتا ہے۔ تو ایک زبان کے جب کوئی بھی چیز مارز وجود میں آتی ہے تو وہ ایسے کوئی بھی چیز نہیں آتی، چیزیں وہی ہیں۔ تو مختلف آرا تھی اس ڈاکٹرز کے، تو آپ نے ان تمام چیزوں کو غور سے دیکھنا ہے۔ یہ کچھ ریفرنسز ہیں جس کا حافظ محمود شیرانی کی ہم نے بات کی، ابوالعز صدیقی کی بات کی، اور ڈاکٹر فتمان فوری کی، میر امنت کی بات کی، محمد حسین آزاد کی بات کی، نصیر الدین ہاشمی کی بات کی، حافظ محمود شیرانی کی بات کی۔ تو یہ کچھ حوالہ جات ہیں، سید سلمان ندوی کی بات کی، امتیاز علی ارشد کی بات کی۔ یہ تمام ڈاکٹر حضرات کی بکس میں سے یہ چیپٹر کو ڈرائیو کیا گیا اور آپ لوگوں کے لیے اس نظام میں شامل کیا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ لیکچر نمبر 4 اور یونٹ نمبر 4 سے کچھ چیزیں جو سارٹ آؤٹ کر کے ایک شارٹ کٹ انداز میں پریزنٹ کرنے کی کوشش کی ہے وہ آپ لوگوں کو پسند آئیں گی، اور یہ آپ خود آزمائی کر سکتے ہیں کہ آپ نے سندھ میں اردو کا آغاز کیا، ڈاکٹر محی الدین قادری نے، اس قسم کے جو کویشچن ہے وہ آپ کو ایگزام میں آ سکتے ہیں، یہ آپ کو ایک سیمپل دیا جا رہا ہے تو خود آزمائی کے لیے۔ تو ان تمام تاریخوں کو اور ان تمام ڈاکٹر حضرات کے نظریات کو اپنے ذہن نشین کر لینا ہے تاکہ ان جگہوں پہ آپ لوگ ان تمام سوالوں کو جوابات کے طور پر استعمال کر سکیں، اور اس کو آپ کے لیے ایک بینیفیشل ثابت ہو آپ کے ایگزام کے لیے۔ تو یہ تھے اسٹوڈنٹ آج کا یونٹ نمبر 4 اور لیکچر نمبر 4 جو آپ لوگوں کے لیے ٹائم نکالنے کے بعد یہ کو ڈسکس کرنے کی کوشش کی ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگ اس کے چند 25 سے 26 یا 25 سے 30 منٹ کا جو ڈیوریشن ہے پورے کے پورے چیپٹر کو سم اپ کرنے کی کوشش کی ہے، اور جو مخصوص چیزیں ہیں جو آپ کو اپنے ایگزام کی پریپریشن کے لیے کام آ سکے ان کو میں نے ڈسکس کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ کچھ سجیشن شدہ بکس ہیں جس کے بھی آپ مزید اسٹڈی کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس ٹائم اویلیبل ہو۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھی آج کا لیکچر، امید ہے آپ لوگوں کو یہ پسند آئے گی، اور اینڈ پہ یہی کہوں گا کہ ان تمام باتوں، ان تمام لیکچرز کو جو ہیں وہ اپنے ریلیٹڈ اسٹوڈنٹ کو شیئر کریں، لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس کو جب بھی ٹائم نکلے تو ڈیلی بیسس پہ 25 سے 30 منٹ نکال کر ایک بکس کو اور ایک لیکچر کو ٹائم دے تاکہ آپ کا مزید جو ہے نا اس کے بارے میں جو نظریہ ہے وہ آپ کا پختہ ہو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ باتیں پسند آئی ہوں گی۔ تو میری طرف سے اس لیکچر نمبر 4 کے ساتھ، یونٹ نمبر 4 کے ساتھ اللہ حافظ۔ مزید آپ کو ملیں گے یونٹ نمبر 5 اور لیکچر نمبر 5 میں۔ اللہ حافظ۔